अस्सलाम वालेकुम। 1973 के दस्तूर में 26वीं आईनी तरमीम हो चुकी। इस तरमीम में अगरचे अदलिया, जज, वकील और आईनी मुकद्दमात जैसे अल्फाज इस्तेमाल किए गए हैं, लेकिन इनके मानी ख़त्म कर दिए गए हैं। इस तरमीम के बाद पाकिस्तान में जज का मतलब कोई खुद मुख्तार, आदिल और मुनसिफ शख्स नहीं रहा, बल्कि इससे मुराद वो शख्स है जो हुकूमत की मर्जी से एक ओहदे पर लगाया गया मुलाजिम हो, जिसके ज़िम्मे हुकूमत को मुसलसल खुश रखना है। जस्टिस याहिया अफरीदी के बाद आने वाले चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान का मकसूद वो शख्स है जिसने यके बाद दीगरे हुकूमतों को खुश रखने में कामयाबी हासिल की और आखिरकार ये ओहदा हासिल करने में कामयाब हो गया। आइंदा के लिए आईनी मुकद्दमात वो मुकद्दमात होंगे जो हुकूमत के खिलाफ होते हैं, लेकिन हुकूमत खुद ही अपनी मर्जी के जज लगाकर मनपसंद फैसला हासिल करने की अहल होगी। हाई कोर्ट के जज के लिए ज़रूरी होगा कि वो हुकूमत से हमेशा डरता रहे, क्योंकि अगर हुकूमत उससे खुश न रही तो उसकी नौकरी ख़त्म हो सकती है और हुकूमत को मुसलसल खुश रखने के नतीजे में वो सुप्रीम कोर्ट नामी महकमे का चीफ जस्टिस भी लगाया जा सकता है। सादा अल्फाज में 1973 के दस्तूर के पहले सफ़े पर जो ये लिखा है कि पाकिस्तान में अदलिया की आज़ादी पूरी तरह महफूज होगी, इस तरमीम के ज़रिए मिटा दिया गया। अदलिया रियासत के 3 सुतूनों में से एक नहीं रही, बल्कि वफाकी हुकूमत के दीगर महकमों की तरह एक महकमा हो गई है। इसलिए 26वीं आईनी तरमीम जो हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की पैदाइश के 2024वें साल और 10वें महीने के 21वें दिन हुई, पाकिस्तान में अदलिया के मफलूज होने का ऐलान है। इसके बाद हम जो अवाम कल अनाम यानी मवेशियों का रेवड़ है, महज हंकाए जाएंगे। अगर सीधे स्वभाव चलते रहेंगे तो ठीक, वरना वो छुरी जिसका नाम कानून रख दिया गया है हमारे गले पर चल जाएगी। फैज ने कहा था, लाओ तो कत्ल नामा मेरा, मैं भी देख लूं किस किस की मोहर है सरे महजर लगी हुई। पाकिस्तान में अदलो इंसाफ का खून बहाने वालों के नाम पार्लिमानी तारीख में तो दर्ज हो जाएंगे, लेकिन क्या मालूम सुप्रीम होने की दावेदार पार्लिमान कल को तारीख भी अपनी मर्जी से मुरतब कर डाले। इसलिए ज़रूरी मालूम होता है कि अभी उन अशखास का तज़किरा भी महफूज हो जाए जिन्होंने 26वीं आईनी तरमीम के महज़र पर मोहर लगाई है। इस तरमीम का पहला दाग इलेक्शन कमीशन के दामन पर है, जिसने 8 फरवरी 2024 को होने वाले इंतखाबात में वोटों की बजाय अपनी या किसी की मर्जी के मुताबिक लोगों को कामयाब करार दिया। ये इलेक्शन पाकिस्तान की तारीख में तो धांधली के हवाले से अब तक बेमिसाल है ही, लेकिन दुनिया के कई मुल्क भी इस पर उंगलियां उठा चुके हैं। इस वक्त जिस पार्लियामेंट के सुप्रीम होने का दावा किया जा रहा है, इसकी अक्सरियत उन लोगों पर मुश्तमिल है जिन्हें अवाम ने वोट ही नहीं दिए। मुस्लिम लीग नून के कायद जनाब नवाज शरीफ, जो डॉक्टर यास्मीन राशिद से शिकस्त खा चुके थे, कौमी असम्बली में आईनी तरमीम के सुरखैल थे। सियालकोट के ख्वाजा मोहम्मद आसिफ, जो इलेक्शन में तहरीक इंसाफ की रिहाना डार से शिकस्त खा चुके थे, इस तरमीम को वोट देने वालों में थे। इस्लामाबाद की 3 नशिस्तों और रावलपिंडी डिवीज़न की कौमी असम्बली की सभी नशिस्तों के बारे में साबिक कमिश्नर रावलपिंडी लियाकत चट्ठा पहले ही बता चुके हैं कि ये तहरीक इंसाफ की थी, जो मुस्लिम लीग नून को अता कर दी गई। ये लोग भी इस तरमीम के हक में थे। 26वीं आईनी तरमीम के ज़रिए अदलिया के कत्लनामे पर बिलावल भुट्टो ज़रदारी की मोहर सबसे नुमाया है। उन्होंने इस तरमीम की मंजूरी में मरकज़ी किरदार अदा करने का दावा भी किया है। बिलावल भुट्टो ज़रदारी ने ऐसा क्यों किया, इसके बारे में कई कहानियां हैं, लेकिन इस वक्त मामला तारीख का रिकॉर्ड रखने का है, इसलिए वो कहानियां बयान करने की चंदा ज़रूरत नहीं। ये कहना काफ़ी है कि बिलावल भुट्टो ज़रदारी की जमात पीपल्स पार्टी ख़ुद को जमहूरियत पसंद वगैरह कहती रही है, लेकिन इस तरमीम के ज़रिए उन्होंने इस दावे की तरदीद कर दी है। उन्होंने अदलिया को तो तबाह किया सो किया, इसके साथ इलेक्शन कमीशन को 2024 के इलेक्शन को बर्बाद करने का इनाम भी दिया। इस तरमीम के बाद इलेक्शन कमीशन के मौजूदा ओहदेदार अपने जानशीनों के इंतखाब तक ओहदों पर बरकरार रहेंगे।
عدلیہ کو قصہ پارینہ بنا دینے والوں میں ایک نام جناب جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کا ہے۔ انہوں نے اپنے ہم نشین اور ہم نوا ججوں کے ساتھ فیصلہ دیا کہ وہ شخص جو کسی ایک پارٹی سے منتخب ہو کر ایوان میں اپنی جماعت کے فیصلے کو نظر انداز کر کے اپنا ووٹ بیچ دیتا ہے یا ڈر کر ڈالتا ہے تو اس کا ووٹ گنا جائے گا۔ یہ فیصلہ 26ویں آئینی ترمیم سے چند دن پہلے کیا گیا، جس کی وجہ سے سینٹ میں بلوچستان نیشنل پارٹی کے 2 سینیٹرز نے لوٹا بن کر اس ترمیم کے حق میں ووٹ دیا۔ ان 2 ارکان کے ووٹوں کو سند جواز جناب جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کے فیصلے سے ہی ملی۔ قومی اسمبلی میں بھی ایسے حضرات لائے گئے جو حکومتی اتحاد کی کسی بھی پارٹی کا حصہ نہ تھے۔ ان میں وہ بھی تھے جنہوں نے ووٹ عمران خان کے نام پر لیے اور اپنے حلقہ انتخاب سے بے وفائی کر دی۔ مولانا فضل الرحمان کی مہر تصدیق بھی ناانصافی سے بھرپور اس محضر پر دھندلی سی لگی ہے۔ ریکارڈ درست رکھنے کے لیے یہ واضح کرنا مناسب ہے کہ اگر مولانا اس ترمیم کا حصہ نہ بنتے تو پھر فوجی عدالتیں بنتی، انسانی حقوق کا تصور ہی آئین سے منہا کر دیا جاتا۔ مولانا نے حکومت کی تجویز کردہ ان ترامیم کو کالا سانپ قرار دیا اور انہی کی وجہ سے اس سانپ کا زہر نکلا۔ ان کی جتنی پارلیمانی قوت تھی انہوں نے اس سے کہیں زیادہ کر کے دکھایا۔ اگرچہ یہ کالا سانپ اب بھی موجود ہے، اس کا پالنے والا سپیرا بھی موجود ہے، اور جس بین کی دھن پر یہ اپنا پھن پھیلا دیتا ہے وہ بھی خاموش نہیں ہوئی۔ من پسند فیصلے کو انصاف سے تعبیر کرنے والی اس آئینی ترمیم میں بنیادی نوعیت کا کردار اس ہاتھ کا ہے جو دکھائی نہیں دیتا مگر محسوس ہوتا ہے۔ پاکستان میں حکومت و ریاست کے معاملات کی نقشہ گری کرنے والے کے بارے میں آپ بھی جانتے ہیں کہ اس کی قدرت کے کرشمے سینہ بسینہ چلتے ہیں۔ میری معلومات کے مطابق اس دستے معجزہ ساز کو یہ ذمہ داری ترمیم سے 10 دن پہلے سونپی گئی اور اس نے معاملات کو حسب خواہش ڈھال کر دے دیا۔ جو آج یہ گفتگو سن رہے ہیں انہیں اچھی طرح علم ہے کہ مجبوری اور خوف اس ید سودا کی نشاندہی سے باز رکھتے ہیں۔ اس لیے آج کی نسل آئندہ نسل کو صیغہ راز میں اس بارے میں سب کچھ بتا دے تاکہ تاریخ، اخباروں، کتابوں اور ہم جیسے صحافیوں کی مرہون منت نہ رہے۔ شاید ہماری نسل پر بھی وہ ذمہ داری آن پڑی ہے کہ جو بنی اسرائیل کے خداوند خدا نے ان پر بیابان میں آوارہ گردی کے زمانے میں ڈالی تھی۔ انہوں نے اپنی خطا کاریوں اور بزدلی کی داستان، مصر میں گزری غلامانہ زندگی اور آسمانی الہام اپنے بچوں کو بتائے اور پھر بچوں نے اپنے بچوں کو یہ سب کچھ منتقل کیا۔ اس غیبی ہاتھ کے بارے میں آج کی نسل آنے والوں کو بتا دے اور آنے والے اپنے بعد والوں کو بتاتے رہیں۔ مورخ سے بھی درخواست ہے کہ اگر وہ عشروں یا صدیوں بعد اس گفتگو کو عصری حوالے کے طور پر استعمال کرے تو یہ بھی بتا دے کہ حضرت مسیح علیہ الصلوۃ والسلام کے پیدا ہونے کے 2024ویں سال کے 10ویں مہینے میں ملک پاکستان میں عدالتی خود مختاری ختم کر دی گئی تھی۔ سرکاری طور پر عدل و قانون کی تجہیز و تکفین کے موقع پر خوشی کے شادیانے بجائے جا رہے تھے۔ مورخ اگر سن رہا ہو تو یہ بھی لکھے کہ چند سر پھرے عدل و انصاف کے خاتمے پر سسکیاں بھرتے ہوئے دکھائی دیے تھے۔ اس عہد میں دل زار پر سبھی اختیار چلے گئے تھے، اس لیے کھل کر رونے سے بھی خوف آتا تھا۔ معلوم نہیں جو کچھ عرض کیا ہے کب اصل تاریخ لکھی جائے اور کب یہ سب کچھ مورخ تک پہنچے، ہم رہیں نہ رہیں، اس لیے ابھی عرض کر دیتے ہیں کہ اے مورخ تیرا شکریہ۔